अस्सलाम वालेकुम। ज़्यादातर लोग मुझे ये कहते हैं कि यार जो मेरे राब्ते में है कि नेगेटिव खबरें दे रहे हो आप। यार मैं नेगेटिव खबरें कहाँ से दूँ? बात यह है कि पॉजिटिव खबरें ये हैं कि मरीम नवाज शरीफ एक्सीलेंट वर्क कर रही हैं और मरीम नवाज शरीफ को गाइडेंस हासिल है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की। ये पॉजिटिव खबरें हैं और जो बड़े पैमाने पे काम है, जो बड़े मंसूबे हैं या जो बड़े इकदाम हैं वो खामोशी के साथ होते हैं, उसकी तरफ भी जो है ना भरपूर तवज्जो है, मीटिंग्स जारी हैं। और एक होते हैं कि पब्लिक के अंदर जो मशीनरी है यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन, उसको मोबिलाइज करना, तो उसके अंदर भी वो एक्सीलेंट वर्क कर रही हैं। जहाँ तक बात रही फेडरल की, फेडरल में आप कह लें कि वो नेगेटिव खबरों में आ जाती हैं। मैं खामखा बैठ के जो है ना शहबाज शरीफ साहब की तारीफ करता रहूं, या मैं इस हकूमत की जो कि एक ब्लैकमेलिंग और एक बददियानती और साजिश का नतीजा है कि मियां नवाज शरीफ को साइड पे करना है और हमने इक़्तिदार पे कब्जा कर लेना है। मियां नवाज शरीफ की खैर बरकत की वजह से जनाब ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। एक बात, दूसरी बात यह है कि इस्टेब्लिशमेंट जिसने अलल ऐलान DGISI बैठ कर कहते हैं कि अब हमने सियासत में मुदाखलत नहीं करनी, वो सियासत के अंदर जनाब सर के बालों से पैर के नाखूनों तक धंसे हुए हैं और हर काम, हर जगह, हर चीज़ के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं। और वो ये भी यानी कि जैसे ही काम कुछ यानी कि एक उनको टाइटल चाहिए था कि हमें एक डेमोक्रेसी की शक्ल चाहिए थी कि हम ताकि दुनिया के अंदर चल सकें, तो वो उन्होंने हासिल कर लिया। जूते पॉलिश करना तो बहुत ही छोटा लफ्ज़ है शहबाज शरीफ साहब के लिए, ये तो उससे बहुत आगे हैं। ये जूतों को सजदे करने वाले आदमी हैं और शर्म और इस टाइप की कोई शय ही नहीं है, कोई वजूद ही नहीं है उनके इर्द गिर्द या उनके नज़दीक। बस उनकी सबसे बड़ी जो दुनिया की जो उनकी कामयाबी है ना, वो ये है कि मैंने अपने भाई के साथ वारदात डाल दी। पहले एक दफ़ा मैंने वारदात डाली, अब दूसरी दफ़ा डाल दी है, और अब मैं और मेरा बेटा, और इस तरीके से निज़ाम नहीं चलता। ये मैं आपको बिल्कुल बताऊं, ये नेगेटिव खबरें नहीं है, ये हकीकत है, आपके सामने मौजूद है। यानी कि इस वक्त में पीपल्स पार्टी जिसका पब्लिक के अंदर कुछ भी नहीं है, यानी कि उसको स्टैब्लिशमेंट हेल्प कर रही है सिंध के अंदर, सिंध की बर्बादी के अंदर। कि ठीक है, कराची के अंदर जो उनसा ना रेंजर्स उन्होंने खुली धमाल डाली हुई है, वो निकलने के लिए तैयार ही नहीं है। किस लिए बैठे हुए हैं? और ना उसके ऊपर पीपल्स पार्टी कोई नाम लेती है। फिर वो जो वहाँ के ज़मीनों पे कब्जे हैं उसके अंदर हमारे सामने मौजूद हैं, किस किस जगह पे हैं, वो ज़रा नाम ले तो फिर और ज़्यादा मुतनाज़ा हो जाते हैं। अच्छा, उसके बाद अंदरून सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी ने जनाब अपने कब्जे कच्चे के एरिया के अंदर देखे। फिर ये अपना जो हर साल सैलाब आता है, लोगों की बेबसी और क्या कहते हैं कि उनकी अफलास के ऊपर ये सियासत करते हैं। यानी कि इस कदर जानी दुश्मन नहीं होता जितना ये जो है ना नस्ल तबाह की हुई है और उसके ऊपर वो सियासत कर रहे हैं, गुर्राते हैं। और जनाब पूरी की पूरी जो है ना अब रियासती मशीनरी उनके साथ खड़ी हुई है और हमदर्द ऐसे बनते हैं जिसका कोई हिसाब नहीं। अभी वो एक हमारे जो शहीद हुए हैं ऑफिसर, उनके जनाजे में अगर आप देखें कि एक तरफ आर्मी चीफ है, दूसरी तरफ जरदारी साहब ऐसे आंखें निकाल के जनाब तस्वीर बनवा रहे हैं कि जैसे सबसे बड़ा गम और गुस्सा इन्हीं को ही है। अपनी हरकतों पे गौर करें कि आपने किया क्या, इस मुल्क के खातिर या अपनी ज़ात, अपनी पार्टी और अपने इक़्तिदार के खातिर ये सब कुछ किया। तो ये नेगेटिव खबरें हैं। अब मैं ये नेगेटिव खबरें लगती हैं तो भाई ये असल खबर है। अगर इसके ऊपर बंदा निशानदेही नहीं करेगा, नहीं बोलेगा, तो ये पॉजिटिविटी में कैसे तब्दील होंगी। अच्छा, दूसरी जो उनसी है ना, मैं आपको बड़ी यानी कि कुछ दिनों से ना कुछ सुनबुन मिल रही थी, कुछ इत्तलात मिल रही थी, लेकिन अभी जो उनसी है ना, कल मुझे काफ़ी मतलब एक बड़ी मुस्तनद जगह पे जो था ना डिस्कशन सुनने को मिली। और वो वहाँ पे से कभी कोई हल्की खबर नहीं मिलती। अगर बात करते हैं तो वो किसी ठोस शिवायत पर करते, और वो ये थी कि PMLN के अंदर एक बहुत बड़ा जो है ना आप कह लें कि पॉलिटिकल डिस्कशन वो जारी है। इसको ग्रुप नहीं कहेंगे, पॉलिटिकल डिस्कशन जारी है। इसमें बहुत सारे इलेक्टेड और नॉन इलेक्टेड वो सारे लोग जो है ना वो बहस के अंदर शरीक हैं। और उस ग्रुप के अंदर मैं आपको वजाहत के साथ बताऊं कि शाहिद खाकान अब्बासी नहीं है।
ان کے نظریات سے اختلاف یا اتفاق کہہ سکتے ہیں، لیکن علیحدہ سے ایک گروپ ہے جو کہ بہت بڑے پیمانے پہ وہ، یعنی کہ ایک پہلی یہ آتی ہے شاہد خاقان عباسی جو پارٹیاں بنانا چاہ رہے ہیں، جس میں مفتاح اسماعیل ہیں، جس میں کافی سارے لوگ ہیں جو ڈسکشن میں، کافی سارے نہیں، کچھ لوگ ہیں، نہیں وہ نہیں، ان سے ہٹ کے ایک بڑا جو انسان ہے وہ بات کہہ رہی ہے کہ یار یہ کیا ہو گیا، یعنی کہ دور حاضر کے اندر 2024 کے اندر آپ وہ فارمولے اپلائی کریں گے جو 1990 کے ہیں، عقل پھر اس کو جو انسان تسلیم نہیں کرتی اور حالات بھی اس کو چلنے نہیں دیتے. تو کچھ ایسے معاملات ہوئے ہیں کہ جس کے اوپر نظر ہے، اور یہ قیادت کا جو انسان ایک بہت کمزوری نظر آ رہی ہے. فیلئر کرنا جو ہوتا ہے نا وہ ڈسٹرائے اس میں آ جاتا ہے، ڈسٹریکشن میں آ جاتا ہے. یہ یعنی کہ یہاں پر کمزوری نظر آ رہی ہے، ویکنیس نظر آ رہی ہے. اور یہ جو ڈسکشن ہے اس کے بارے میں کچھ دنوں میں جو انسان میں توقع کر رہا ہوں کہ جیسے جیسے آئے گی میں آپ کو بتاتا رہوں گا کہ یہ کیا چل رہا ہے. ابھی تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ یہ بحث ہو رہی ہے کہ کیا یہ نظام اس طرح سے چل سکتا ہے، اور یہ جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے کیا یہ چل سکتا ہے. پنجاب کی طرف سے سب اس بات پہ راضی ہیں کہ یہ طریقہ کار ٹھیک ہے، لیکن یہ ایک جو لمیٹڈ پروگرام چل رہا ہے نا یہ نہیں ٹھیک. یہ جو لمیٹڈ پروگرام چل رہا ہے جو ایک مطلب 7 8 10 بندے اکٹھے ہو گئے ہیں اور یہ ایک نظام کو لے کے چل رہے ہیں، یہ ایک جماعتی کام نہیں ہو رہا، یہ انفرادی کام ہو رہا ہے. اور اس کے اوپر جو ہے نا اعتراض ہے. لیکن جو اقدامات ہو رہے ہیں وہ کیا ان فیوچر کیا رنگ دکھائیں گے، تو اس کے اوپر جو ہے نا بحث ہو رہی ہے. شہباز شریف کے جو طریقہ سیاست ہے اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، اور میاں نواز شریف کی صحت اور ان کے جو اقدامات ہیں اس کے اوپر بات ہو رہی ہے. یعنی کہ یہ بات تو میں بہت دفعہ کہہ چکا ہوں، اور اسی بات کے اوپر جو انسان میں آگے بڑھا تھا کہ یہ کیا ڈسکشن ہے. تو میاں نواز شریف عمر کے اس حصے میں ہیں، ایک بزرگ آدمی ہے جن سے گائیڈنس لے کے آپ بہت بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ وہ فائٹ کریں اور سیاسی چال بازیاں جس کے ماہر زرداری صاحب ہیں یا اس وقت میں شہباز شریف صاحب ہیں، تو اس طریقے کی کوئی ان کے اندر صلاحیت موجود نہیں ہے. نہ ان کا مزاج اس قسم کا پہلے تھا نہ ابھی ہے. ان کی اچھائیاں جتنی مرضی آپ کر لیں وہ حقیقت ہے، لیکن کیا اس کا کوئی فائدہ اس وقت میں کیا ہونی چاہیے تو وہ فضول سی لگتی ہیں. انہوں نے اپنا بہت اچھا پیریڈ گزارا ہے، اور اس وقت میں کیا وہ وزیر اعظم آ سکتے ہیں. تو جو وقت کی ضرورت ہے نا وہ یہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے اگر کوئی اس ملک کے مفاد کی بات کرتا ہے، ملک کا مفاد مینز پاکستان کی جو 25 کروڑ عوام ہے اس کا مفاد، اس کی بات کرتا ہے، تو فی الفور جو انسان نواز شریف کو وزیر اعظم بن جانا چاہیے. جو بھی حالات ہیں اس کے اندر جو قدم اٹھے گا نا وہ بہتری کے لیے اٹھے گا، اور اگر جو روکے گا اس کو وہ آپ سمجھ لیں کہ اس ملک کی دشمنی میں روکے گا. اور جہاں تک یہ رہی شہباز شریف صاحب کی ان کو بالکل جو انسان یہ بالکل میرے پاس کوئی اور مثال نہیں ہے. جیسے کماد میں جو گنے کی فصل ہوتی ہے، جنہیں کماد نہیں سمجھ میں آتی، گنے کی فصل میں سور گھس جائے نا تو وہ اپنی مرضی سے نہیں نکلتا، اس کو نکالا جاتا ہے، اس کو جو مرضی کرے وہ. اور اس سے آپ بحث کریں تو وہ بتاتا ہے میرے بچے ہیں، میں بھی اللہ کا بنایا ہوا جانور ہوں، میری بھی خوراک کا مسئلہ ہے. تو بحث نہیں کر سکتے. پھر آپ نے اپنی نسل کو بچانے کے لیے دوسرے کی نسل کشی کرنی ہوتی ہے. ان سے کوئی بحث نہیں کی جا سکتی شہباز شریف صاحب سے. یہ عجیب و غریب قسم کے آدمی ہیں. یہ ان کا بہت اچھا ماضی ہے، بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، لیکن اس وقت میں سیاست ان کو ایک ہی آتی ہے کہ اپنے گھر میں جو نا واردات ڈالو اور دوسرے کی ہر ایک بات مانو. مطلب ضلالت کی، کمینگی کی اور گھٹیا پن کی انہوں نے انتہا کی ہوئی ہے، اور ان کو کوئی احساس بھی نہیں ہے. اور جو میں نے آج سے کوئی 2 2 سال 3 3 سال پہلے میں نے یہ باتیں بتائی ہیں تو پرائیویٹ محفلز میں انہوں نے کہا اور یہ رپورٹ ہوئی کہ شہباز شریف صاحب سے کئی دفعہ یہ کہا گیا کہ میاں صاحب یہ آپ کی لوگ آپ کو گالیاں دے رہے ہیں، یہ اس میں بڑے مسئلہ ہے. وہ کہتے ہیں یار میری کون سی عزت ہے. بالکل کھل کے کہتے ہیں، درست کہتے ہیں کہ جس کی ان کو پرواہ. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.